बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इससे कबल मैं 2-3 वीडियो जो हैं वो अपलोड कर चुका हूँ, जिसमें मैंने इस कायनात के बारे में बात की थी कि ये किस तरह शुरू हुई, बिग बैंग किस तरह हुआ, सिंगुलरिटी पॉइंट के बारे में भी बात की, और फिर जो हमारी कायनात है जो तेज़ी से साथ फैल रही है, इसका अंजाम क्या होगा। इसके साथ ही मैंने इसका भी ज़िक्र किया था कि अल्लाह ताला एक हमेशा से कायम है और हमेशा कायम रहेगा। और मैंने इटर्निटी और इन्फिनिटी के बारे में भी बात की थी, यानी खुदा ताला के नज़दीक वक्त की जो है वो कोई पाबंदी नहीं। इसलिए जो मुसलमानों में जो मिथ फैली हुई है कि अल्लाह ताला जब कुन कहता है तो उसी वक्त जो है वो हो जाती है, हालांकि ये गलत है, क्योंकि खुदा ताला के पास नज़दीक वक्त की कोई अहमियत नहीं। इसलिए जब अल्लाह ताला किसी बात का इरादा करता है तो वो होना शुरू हो जाती है और वो होकर रहती है, चाहे उसको अरबों साल लग जाएं, वो हो जाती है। तो ये बात जो है वो ज़हन में रखनी चाहिए कि कुन फयकून का मतलब ये नहीं कि जादू की छड़ी चलाई और फ़ौरन वो काम हो गया। नाज़रीन इकराम, ये हमारी कायनात जो है वो इतनी बड़ी है कि इंसान जो है वो पागल हो जाता है कि वो उस पर अहाता कर ही नहीं सकता। इस जो है हमारी कायनात, इसमें बेशुमार स्टार्स हैं जो हमारे सूरज से भी बड़े हैं, कई गुना बड़े हैं, और इसमें प्लानिट्स भी हैं, और बाज़ प्लानिट ऐसे हैं जिनमें जो है ज़िंदगी है, वहाँ कोई मखलूक भी है। कुरान करीम हमें यही बताता है और साथ ये भी पेशगोई करता है कि एक दिन आएगा कि इंसानों की उन मखलूक़ात से भी मुलाकात होगी। नाज़रीन इकराम, जब अल्लाह ताला ने ये इरादा किया कि वो इंसान को बनाएगा, तो इसके लिए जो है वो पहले कायनात बनाई और फिर ये देखा कि इंसानों के लिए ज़िंदा रहने के लिए जो एटमॉस्फेयर चाहिए वो भी तो चाहिए। तो उसके लिए आज से 4,500 अरब साल जो है वो पहले उसने ज़मीन बनाई, और ये ज़मीन किसी सुपरनोवा का फट जाने के बाद जो है जो एस्ट्रॉयड बनते हैं, उसका एक पूरा एस्ट्रॉयड हो सकता है या कई एस्ट्रॉयड मिलकर जो हैं वो ज़मीन बने हैं। और ये जियोलॉजिस्ट हैं, उनका ये ख्याल है कि बाज़ का ये ख्याल है कि इसमें पानी पहले ही था, लेकिन अक्सर यही सोचते हैं, उनका यही ख्याल है कि एक बहुत बड़ा प्लानट जो फ्रोज़न प्लानट था वो ज़मीन से आकर टकराया और कशिश सकल यानी ग्रेविटी की वजह से यह ज़मीन के साथ ही रह गया। और चूँकि जो है ना बर्फ़ जो है उसमें लॉक्ड ऑक्सीजन होती है, तो वो जब तक पानी ना बने उस वक़्त तक ऑक्सीजन नहीं बन सकती। तो जो है वो इसके लिए भी खुदा ताला ने एक बहुत बड़ा निज़ाम बनाया, यानी जो हमारी ज़मीन है इसके 4 हिस्से हैं। एक हिस्सा जो है ना वो क्रस्ट कहलाता है, उसके नीचे जो है वो मेंटल है जो पूरी ज़मीन का तकरीबन 2/3 हिस्सा है, जो सॉलिड भी है, और जो है वो रबड़, जो हार्ड रबड़ की तरह जो है वो फैल भी जाता है और जो है ना पिचक भी जाता है। और उसके नीचे जो है वो आउटर कोर है, और सबसे दरमियान में जो है वो इनर कोर है।
تو یہ جو ہم نے تو بچپن سے یہی سنا ہے کہ انٹر کور جتنی بھی ہے وہ ساری لاوا ہے، لیکن اب بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ نہیں وہ سالڈ ہے، لیکن تیزی کے ساتھ گھوم رہی ہے، اور اس گھومنے سے جو ہے وہ ارتھ میگنیٹک فیلڈ جو ہے وہ پیدا ہو رہی ہے، جو زمین کے نارتھ سے نکلتی ہے، 3-4 میل اوپر جاتی ہے اور واپس جو ہے وہ ساؤتھ پول میں جا کر جو ہے وہ ایمرج ہو جاتی ہے۔ اور یہ جو ارتھ میگنیٹک فیلڈ ہے، یہ جو اسپیس میں جتنی بھی جو ہارمفل ریز ہیں، گاما ریز ہو یا کاسمک ریز ہوں یا ریڈیو ایکٹیو ویز ہیں، ان کو زمین تک پہنچانے میں جو ہے نا وہ مدد، زمین سے بچانے کی مدد کرتی ہیں، وہ زمین تک نہیں پہنچ سکتی، لیکن پھر بھی کچھ نہ کچھ جو ہے وہ ریز جو ہیں وہ زمین پر پہنچ جاتی ہیں۔ تو اس کے لیے جو پانی ہے اس میں جب آکسیجن نکلتی ہے تو وہی آکسیجن جو ہے وہ اوزون لیئر بنا دیتی ہے، اور جو ریز جو ارتھ میگنیٹک ریو نہیں روک سکتی ان کو روکنے میں مدد دیتی ہے۔ تو یہ انسان کے لیے جو ہے اللہ تعالیٰ نے یہ نظام بنایا ہوا ہے۔ اور جب آبادی تو کوئی نہیں تھی اس زمانے میں، کوئی جاندار چیز نہیں تھی، اور اس کے لیے جو پانی ہے، یعنی میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو انر کور ہے وہ تو 5200 سیلسیس کی طرح گرم ہے۔ اس کی وجہ سے جو ہے وہ جو نا اس کے پریشر کی وجہ سے جو ہے وہ جو مینٹل ہے وہ باہر نکلا، اور اس سے جو ہے وہ زمین بن گئی اور جو ہے وہ پہاڑ بن گئے، اور اس طرح جو ہے نا وہ ہماری زمین جو ہے وہ اس کو نظر آنا شروع ہو گئی۔ تو جو پانی جو تھا وہ جو ان کا موجیں ہیں، جو موجیں ہوتی ہیں پانی کی، وہ آ کر زمین سے ٹکرانا شروع ہوئی، اور جب زمین سے ٹکرانا شروع ہوئی تو وہاں ایلگی پیدا ہو گئی، اور ایلگی سے جو ہے اس میں جو کلوروفل نکلتی ہے، اس سے فوٹوسنتھسس پروسیس جو ہے وہ شروع ہو گیا، اور اس طرح جنگلات اور گرینری پیدا ہو گئی، اور وہاں سے جو ہے وہ مخلوق پیدا ہونا شروع ہوئی۔ وہ کس قسم کی تھی اس کا تو ہمیں زیادہ علم نہیں، ہو سکتا ہے کیڑے مکوڑوں سے ہی شروع ہوئی ہو، لیکن جہاں تک ہمیں علم ہے کہ وہ آج سے 70 لاکھ سال پہلے جو ایک مخلوق تھی جو ایپ لائک تھی، یعنی نہ وہ چمپینزی تھی نہ ایپ تھے، بلکہ وہ انسانوں کی ایک ابتدائی شکل تھی، اور وہ ایپس کی طرح اور انہی کی طرح چلتے تھے۔ اس کے بعد جو ہے وہ ہومو ایریکٹس پیدا ہوئے، انہی میں سے چلتے ہوئے جو ہے وہ نیانڈرتھالز بھی آئے، اور تقریباً 1.5 لاکھ سال ہوا کہ انہی میں سے جو ہے وہ ہومو سیپین یعنی انسان بن گئے۔ اور انسان جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ نے ان کو عقل بھی دی، سوچنے کی طاقت بھی دی، بولنے کی طاقت بھی دی، اور ان کو یہ بھی جو ہے نا اللہ تعالیٰ نے سکھایا کہ وہ اپنا ما فی الضمیر جو ہے وہ کس طرح دوسروں تک پہنچا سکیں۔ تو ناظرین کرام، میں اسی پر اکتفا کرتے ہوئے آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ انشاءاللہ اس کے بارے میں مزید بات کروں گا انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔